अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा और मैं हूं आपका एंकर सैयद फवाद ज़ैदी। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर इत्तलात ने PTI को कालदम TTP का सियासी विंग करार दे दिया है। शक्करपड़िया में दरख्तों की कटाई की हकीकत क्या है? बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने IMF पर से ज्यादा डॉलर्स वतन भेजे हैं। ये और दीगर अहम मुल्की और आलमी खबरें शामिल करेंगे बुलेटिन में, लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। इसलिए नहीं होता, इस एक सियासी जमात पे, ये मुबारक है, इन्होंने एग्जेम्पशन ली हुई है TTP से, इन पर हमला नहीं होगा क्योंकि ये इस तरह की ऑलिव ब्रांच एक्सटेंड करते हैं। आज जो कौम खमियाजा भुगत रही दहशतगर्दी का, उसके पीछे ये तरीके इंतशार है जो TTP का सियासी विंग है। PTI कालदम TTP का सियासी विंग, इन पर हमला नहीं होगा। PTI ने इस्तिस्ना लिया हुआ है। अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा KP में मुसल्लत हुकूमत के जहन छोटे हैं। कौम जो खुमियाजा भुगत रही है उसके पीछे तहरीक इंतशार है। एक शख्स ने मुल्क की फॉरेन पॉलिसी को अपनी सियासत की भेंट चढ़ाया। सियासी हरीफों की ख्वाहिश थी मुल्क डिफॉल्ट हो जाए। अब हुकूमती इक़दामात के समरात आने शुरू हो गए हैं। हमारे पास कई माह का इम्पोर्ट कवर मौजूद है। 2025 हर हवाले से कामयाबी का साल रहा। पाकिस्तान ने मौर के हक में फैसला कुन कामयाबी हासिल की। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने कामयाबी के झंडे गाड़े। मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबर, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने दिसंबर में 3 अरब 60 करोड़ डॉलर्स भेजे। रकम IMF की 3 किस्तों के बराबर, माहाना बुनियाद पर 13 और सालाना बुनियाद पर 17% इजाफा रिकॉर्ड। सबसे ज्यादा 81 करोड़ डॉलर सऊदी अरब से पाकिस्तानियों ने भेजे। UAE से 72 करोड़ 60 लाख, बरतानिया से 56 करोड़ और खलीजी ममालिक से 50 करोड़ का ज़र मुबादला वतन आया। बिजली बहरान पर काबू पाने के लिए बड़ा फैसला, वजीर आजम का खसारे वाले फीडर्स शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने का हुक्म। पेस्को और कैस्को के ज्यादा नुकसान वाले फीडर्स में फौरी पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने की हिदायत। वजीर आजम ने जवाहरात और कीमती पत्थरों के लिए कौमी पॉलिसी फ्रेमवर्क की भी मंजूरी दे दी। रवा बरस इक़दामात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत। बैरूनी सरमायाकारी के लिए मौजू माहौल की फराहमी को अव्वलीन तरजीह देने का हुक्म। शहबाज शरीफ से UAE के सजवानी बिजनेस ग्रुप का वफ्द भी मिला। पाकिस्तान और UAE के दरमियान मौसर मुआशी ताउन और सरमायाकारी का जायजा। अवाम की इज्जत नफ्स मजरू नहीं होनी चाहिए। रमजान पैकेज के लिए इमदादी रकम डिजिटल वॉलेट्स के जरिए ही फराहम की जाएगी। वजीर आजम का मुतालिका इदारों को मौसर और सूदमंद पैकेज के लिए सिफारिशात मुरतब करने की हिदायत। कहा गरीबों के इस्तेहसाल का राइज निज़ाम हुकूमत ने शफाफ निज़ाम में तब्दील कर दिया। इक़दाम कैशलेस मईशत के हुसूल के लिए भी संग मील साबित होगा। इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस अनासिर किसी रियायत के कोई मुस्तहिक नहीं। वज़ीर दाखिला का मलोट माफिया के खिलाफ कार्रवाई जारी रखने का हुक्म। पेशावर भिकारी माफिया और उनकी पुशपनाही करने वालों के खिलाफ भी मौसर क्रैकडाउन की हिदायत। कहा पाकिस्तान के नाम पर किसी सूरत हर्फ आने की इजाजत नहीं दे सकते। एयरपोर्ट्स पर सफरी दस्तावेजात की सख्त स्क्रीनिंग की जाएगी। वफाकी आईनी अदालत का निजी इदारों के मुलाजमीन को ओल्ड एज पेंशन देने का हुक्म। 14.5 साल सर्विस मुकम्मल करने वाले मुलाजमीन पेंशन के हकदार करार। EOBI की जानिब से दायर तमाम अपीलें खारिज। लाहौर हाई कोर्ट के 2024-25 के फैसले बरकरार। पंजाब के सरकारी अस्पतालों में दौरान ड्यूटी डॉक्टर्स और नर्सेस के मोबाइल इस्तेमाल करने पर पाबंदी। तनख्वाहें सिर्फ परफॉर्मेंस पर बढ़ेंगी। सिक्योरिटी गार्ड, वार्ड बॉय, नर्सों और फार्मेसी स्टाफ को बॉडी कैम लगाने का फैसला। सरकारी अस्पताल अब आलमी मयार की अद्वियात मिलेंगी। मरियम नवाज का फहरिस्त मुरतब करने और कमेटी बनाने का हुक्म। कहा अब अवाम के पैसे और वक्त जाया नहीं होगा। नाअहल और काम चोरों को घर जाना होगा। कराची में PP रहनुमाओं की बैठक। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह से चेयरमैन सेनेट वजीर आला बलूचिस्तान की मुलाकात। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर, गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर और गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी समेत दीगर भी मौजूद। मुल्की मईशत और सियासी और समाजी सूरत हाल पर गुफ्तगू। वजीर आला सिंध ने कहा कि सियासी इस्तेहकाम से मईशत मजीद मजबूत होगी। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा पार्लियामेंट के जरिए जमहूरी अमल को मजबूत बनाना जरूरी है।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا شہر قائد آمد سعید غنی نے استقبال کیا، کارکنان بھی موجود، ایئرپورٹ کے باہر کارکنان آپس میں لڑ پڑے، دیگر لوگوں نے بیچ بچاؤ کرایا۔ سہیل آفریدی کی پارٹی قیادت سے ملاقاتی شیڈیول، وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی ملیں گے، اتوار کو مزار قائد پر جلسے کا اعلان، کورنگی اور ساؤتھ میں بھی جلسے کی درخواست دے دی۔ سندھ حکومت کا تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دینے کا فیصلہ، ناصر حسین شاہ کہتے ہیں پی ٹی آئی سمیت کسی بھی جماعت کو پرامن جدوجہد کو نہیں روکا جا سکتا، قانون کی خلاف ورزی ہوگی تو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں سہیل آفریدی کو سیاسی اور سرکاری سرگرمیاں انجام دینے کی مکمل آزادی حاصل ہوگی، کوئی سرگرمی قانون کی خلاف ورزی یا عوام کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے۔ کراچی میں لٹیروں نے ایک اور جان لے لی، ملیر البدر سوسائٹی کے قریب مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ، ایک شخص جاں بحق، پولیس کے مطابق موٹر سائیکل سوار ملزمان فرار کے دوران گڑھے میں جا گرے، مقتول شعیب نے پکڑنے کی کوشش کی، شادمان میں پولیس افسر نے گولی مار کر بیوی کو قتل کر ڈالا، بیٹی کا کہنا ہے کہ والد نے مجھے بھی مارنے کی کوشش کی، ملزم فرار، تلاش جاری۔ ملک کے بیشتر شہروں میں کڑاکے کی سردی، قلات میں -8 اور کوئٹہ میں -3 ڈگری تک گر گیا، اسلام آباد اور پشاور میں کم سے کم درجہ حرارت 1 ڈگری ریکارڈ، لاہور میں پارہ 5 ڈگری رہا، بلوچستان کی ہواؤں کا اثر، کراچی میں بھی جاڑے کی انٹری، پارہ 9 ڈگری رہا، بالائی علاقوں میں غضب کی ٹھنڈ۔ اسلام آباد میں پولن الرجی سے نمٹنے کا مشن، 29,000 سے زائد پیپر ملبری درخت کاٹ دیے گئے، F9 پارک، شکر پڑیاں سمیت بڑے سیکٹر سے مضر صحت درختوں کی کٹائی، ہر پیڑ کے بدلے 3 نئے مقامی پودے لگانے کا عزم، 40,000 سے زائد ماحول دوست درخت لگائے جا چکے، مزید 18,000 درخت لگانے کے لیے ٹینڈر بھی جاری۔ ایران کرائے کے فوجیوں کو برداشت نہیں کرے گا، ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا قوم سے خطاب، اتحاد برقرار رکھنے کی تاکید، کہا کچھ فسادی عوامی املاک کو نقصان پہنچا کر ٹرمپ کو خوش کرنا چاہتے ہیں، ایرانیوں کا قاتل مظاہرین کا ہمدرد کیسے ہو سکتا ہے، حکومت مخالف مظاہروں میں شدت، تہران میں مظاہرین نے 40 بسوں اور 10 سرکاری عمارتوں کو آگ لگا دی، شازند میں گورنر ہاؤس اور یزد میں پولیس اسٹیشن نظر آتش، ایران نے مظاہرین کو قتل کرنا بند نہ کیا تو بہت سخت جواب دیں گے، ڈونلڈ ٹرمپ کی وارننگ۔ وینزویلا پر دوسرے حملے کی منصوبہ بندی منسوخ، بحری جہازوں کو نقل و حرکت کی اجازت نہیں ہوگی، امریکی صدر کی وارننگ، کہا وینزویلا کی حکومت تعاون کر رہی ہے، امریکی آئل کمپنیاں وینزویلا میں $100 ارب کی سرمایہ کاری کریں گی۔ برطانیہ کو بدترین برفانی طوفان کا سامنا، انگلینڈ کے بالائی علاقوں میں 1 فٹ تک برف پڑی، لندن میں شدید سردی کے باعث لوگ گھروں تک محدود، ویسٹ مڈلینڈ اور ویلز میں تعلیمی ادارے بند، اسکاٹ لینڈ میں درجہ حرارت -15 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا، برمنگھم ایئرپورٹ کا رن وے برف سے ڈھک گیا، پروازیں معطل، ٹرینوں کی آمد و رفت بھی متاثر۔ میچ جیتو سیریز جیتو، ورلڈ کپ سے قبل شاہینوں کے پاس مورال بڑھانے کا موقع، پاکستان اور سری لنکا دوسرے T20 میں آمنے سامنے، قومی ٹیم کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے ICC کو سیکیورٹی خدشات کے ٹھوس شواہد پیش کر دیے، قانونی مشیر نے ای میل کے ساتھ تقریباً 100 لنکس ICC کو بھیجے، ٹی وی رپورٹس، YouTube ویڈیوز اور اخبارات کے تراشے شامل، ICC نے سیکیورٹی خدشات کی تفصیلات طلب کی تھیں۔ سعودی پرو لیگ میں النصر کی مسلسل دوسری شکست، القصیہ نے 2-1 سے ہرا دیا، کرسٹیانو رونالڈو کا 81ویں منٹ میں گول، لیکن ٹیم کو جتوا نہ سکے، الہلال نے الحزم کو 3-0 سے زیر کیا۔